इतना बड़ा नंबर लॉट्स का और जगह आपने कही कि पोर्ट्स पे रुकी हुई थी, पैसा रुका हुआ था, लोगों को भी नुकसान हुआ होगा, व्हाट वाज एक्चुअल रीजन जिसकी वजह से ये उस वक्त आपने ओन पे वो डिस्पोजल नहीं कैरी कर सके? मुख्तलिफ कमोडिटीज़ हैं उसके अंदर, एडिबल्स भी हैं उसके अंदर, कपड़ा है, इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, गाड़ियाँ हैं, और इसके नतीजे में जो रेवेन्यू हुकूमत पाकिस्तान को मौसूल हुआ है वो वसूली है 4.03 अरब रुपए की। FTO साहब ने अब एहसन तरीके से उनको इसकी इम्पोर्टेंस का एहसास दिलाया, उनके जहन में ये बिठाया FBR के कि देखें आपको इतना रेवेन्यू इसमें इन्वॉल्व है और अगर आप ये क्लियर करेंगे, जो कि साबित हो गया, और अभी 4 बिलियन तो आ गया है, अभी हम 10 कलेक्ट्रेट्स के और फिगर्स आने हैं, तो ये तो मेरा ख्याल है 5-6 अरब से भी ऊपर चला जाएगा। जो बाकी लॉट्स रह गई हैं उसके लिए तो थोड़ा सा फर्दर टाइम दे दिया हमने, तो उसमें से 2257 लॉट्स जो हैं वो ऑप्शन हो गई हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वेलकम टू FTO TV। ओन मोशन FTO की एक ऐसी डोमेन है कि जहाँ पे उन एरियाज़ में जहाँ पे कंप्लेनेंट नहीं होते और मेल एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम के अंदर मौजूद होती है और उसको करेक्ट करने की ज़रूरत होती है, यहाँ पे हम बेशुमार मामलात की कॉग्निजेंस लेते हैं और मकसद ये है कि गवर्नमेंट का रेवेन्यू जनरेट हो सके और जो चीज़ें नहीं हल हो रही, जहाँ पे बॉटल नेक्स हैं, उसको हम एडवाइजरी रोल में और एट टाइम्स अपनी रिकमेंडेशंस के ज़रिए हम उनको हल कर सकें। पाकिस्तान की मुख्तलिफ कस्टम पोर्ट्स पर बेशुमार ऐसी लॉट्स थी जो एक लंबे अरसे से पड़ी हुई थी और डिस्पाइट सेवरल ऑक्शंस ये वो चीज़ें थी जिसका डिस्पोजल नहीं हो रहा था। FTO ने इसका ओन मोशन लिया और फिर उसके बाद हमें ये पता चला कि 8,351 डिफरेंट लॉट्स हैं जो यहाँ पे पड़ी हुई हैं और अरबों रुपए इनकी मालियत है जो वक्त के साथ ख़राब हो रही हैं, डैमेज हो रही हैं और इनका कोई सल्यूशन नहीं निकाला जा रहा। डायरेक्शन ये दी गई कि आप 60 दिन के अंदर इनको डिस्पोज ऑफ करें और अगर किसी एक की कीमत पे जो टारगेट प्राइस है वो नहीं मिल रही तो देन यू आर गोइंग टू लोअर इट टू सर्टेन एक्सटेंट बट मेक श्योर यू डिस्पोज इट ऑफ। जो खुशी की खबर ये है कि इसमें बहुत ज़बरदस्त प्रोग्रेस है और इम्प्लीमेंटेशन लेवल पे जो आज हम शेयर करना चाह रहे हैं कि प्रोग्रेस इतनी ज़बरदस्त है और इतना बड़ा रेवेन्यू का चंक जनरेट हुआ। मेरे साथ इसको डिटेल में डिस्कस करने के लिए हमारे सीनियर एडवाइज़र FTO इस्लामाबाद डॉक्टर अरसलान सब्तगीन साहब मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। ये वो ऑर्डर्स हैं जो आपने किए थे, इसका इम्प्लीमेंटेशन का पार्ट हमेशा हमारे यहाँ पे ये एक इशू होता है कि ऑर्डर्स हो जाते हैं, इम्प्लीमेंटेशन मिसिंग है। टेल अस बिट अबाउट इट्स इम्प्लीमेंटेशन। जी शुक्रिया अलमास जवेंदा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग मी दी अपॉर्चुनिटी। ये ऐसा है कि जिस तरह अभी आपने जिक्र भी किया, हमने ओन मोशन अपने फेडरल टैक्स ombudsman साहब की हदायत पे इसका केस का लिया। इसका ओन मोशन नंबर है 211 ऑफ 2021 और इसमें जो है वो 8,351 गाड़ियाँ भी हैं इसके अंदर, मुख्तलिफ़ किस्म की और गुड्स भी हैं जो ऑक्शनेबल थे या डिस्पोजेबल थे, पेंडिंग थे ड्यू टू वेरियस रीजंस और ऑक्शन नहीं हुए थे। उसके नतीजे में अरबों रुपए का सामान ख़राब हो रहा था, पोर्ट्स पे पड़ा हुआ, पोर्ट कंजेशन हो रही थी या ड्राई पोर्ट कंजेशन हो रही थी, जगह नहीं थी वहाँ पे और सामान के आने की, और उसकी वजह से हुकूमत का नुकसान हो रहा था। मेल एडमिनिस्ट्रेशन इस्टेब्लिश करते हुए इसमें FTO साहब ने जो ऑर्डर्स या रिकमेंडेशंस की उसमें ये कहा कि 60 डेज़ के अंदर इसको डिस्पोज ऑफ किया जाए। दूसरी जो आपने बात की बिल्कुल दुरुस्त है कि हाँ, इसमें जो है वो अगर कहीं पे ऑक्शंस हुई हैं और उसके ऊपर आपको बिड्स नहीं आ रही महकमे कस्टम को, तो उस सूरत में जो है वो उसकी कमेटी बना के और प्राइस कानून के मुताबिक, ये कानून में एक प्रोविज़न मौजूद है जिसमें ये कहा गया है कि जी आप इसको डाउनवर्ड रिवाइज़ कर सकते हैं ऑन द बेसिस ऑफ इट्स फिज़िकल कंडीशन। तो वो भी रिकमेंडेशन दी गई और तीसरी रिकमेंडेशन जो FTO साहब ने दी वो ये थी कि मेंबर कस्टम्स इसको खुद मॉनिटर करेंगे और अगर कहीं पे कोई कलेक्टर जो है वो उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं करता है तो वो उसके ख़िलाफ़ तादीबी कार्रवाई करेंगे। नतीजा ये हुआ उसका कि गिवन पीरियड में हमने ये देखा है कि जो अभी लेटेस्ट हमारे पास रिपोर्ट आई है तो उसमें से 2,257 लॉट्स जो हैं वो ऑक्शन हो गई हैं। ठीक है। मुख्तलिफ कमोडिटीज़ हैं उसके अंदर, एडिबल्स भी हैं उसके अंदर, कपड़ा है, इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, गाड़ियाँ हैं, और इसके नतीजे में जो रेवेन्यू हुकूमत पाकिस्तान को मौसूल हुआ है वो वसूली है 4.03 अरब रुपए की।
اچھا 400 کروڑ سے زیادہ کا ریونیو جنریٹ ہوا ہے. 4,000 اگر میں آپ کو ایگزیکٹ بتاؤں 4,000 اور 39 یعنی 4039 ملین تو یہ بن جاتا ہے کل ملا کے جو ہم اس کو اگر آسان سا اس کو کر لیں تو یہ 4 ارب سے زیادہ کی ریکوری ہو گئی ہے. That's just amazing. That's just amazing. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ جو باقی لاٹس رہ گئی ہیں اس کے لیے کوئی تھوڑا سا فردر ٹائم دے دیا ہم نے؟ ہاں اس میں یہ ہوا کہ کچھ کیسز کورٹ میں چل رہے تھے, آکشنیبل تو تھے, گڈز پینڈنگ پڑے ہوئے تھے, ڈسپوزل نہیں ہو رہا تھا. وہ اس وجہ سے نہیں ہو رہا تھا کہ کورٹ میں اسٹے آرڈرز تھے. کچھ ایسے تھی لاٹس جس کے اگینسٹ جو این او سیز چاہیے تھے, منسٹری آف کامرس سے این او سی چاہیے تھا, انوائرمنٹ والوں سے این او سی چاہیے تھا, مختلف اداروں کے این او سیز ریکوائرڈ تھے. تو جہاں جہاں پہ این او سیز اویلیبل نہیں تھے, جب این او سی نہیں ہوگا تو آپ اس کی غیر موجودگی میں اگر آکشن ڈسپوزل کر دیں گے تو وہ پھر ایک جو ہے قانونی حکم آ جاتا ہے ڈسپوزل میں. اس کو پھر اس کے حوالے سے 3 کلیکٹرز نے ریویو فائل کیا ایف ٹی او صاحب کے پاس کہ جی اس میں ہمیں وقت دیا جائے زیادہ. تو فیڈرل ٹیکس امبوڈسمین نے اس کو غور کرنے کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ اس میں ان کا ٹائم پیریڈ بڑھا دیا. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ یہ بڑی زبردست ایک انکریجنگ بات ہے کہ جو آرڈرز کیے گئے اور کہا گیا کہ ممبر کسٹم اس کو خود مانیٹر کریں گے, بڑی زبردست اور پازیٹیو اسپرٹ کے ساتھ کسٹم کے جو فیلڈ آفیسر تھے انہوں نے کیری آؤٹ کیا. یہ جو چیز ہے اور جو ٹرینڈ ہے جہاں پہ ہم ایک طرف جو اگریوڈ لوگ ہیں ان کو ہم ریلیف دے رہے ہیں اور جو سسٹمیٹک ایررز ہے اس کو درست کرنے کے لیے ڈپارٹمنٹ کا جو کوآپریشن ہے, اس کو آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ اس میں اگر ہم صرف اسی کیس کی بات کریں جس کے ہم حوالے سے ابھی ڈسکس کر رہے ہیں تو آکشن کی اور ڈسپوزلز کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ کسٹمز نے بہت فور فرنٹ کے اوپر آ کے تمام کلیکٹریٹس نے اور کسٹم انٹیلیجنس نے خاص طور پہ انہوں نے جو ہے وہ ڈسپوزلز شاندار طریقے سے کی ہیں اور اس کے نتیجے میں یہ 4 ارب کی ریکوریز ابھی ہوئی ہیں. ہمارے پاس جو اس وقت ڈیٹا ہے اس میں 12 کسٹمز فیلڈ فارمیشنز نے ڈسپوزلز کی ڈیٹیل ہمیں آئی ہے. ٹوٹل 22 ہیں, گویا 10 کلیکٹریٹس اور فیلڈ فارمیشنز کی ابھی مزید ہمیں انفارمیشن ایف بی آر میں دینی ہے. جو جن لوگوں جن کلیکٹریٹس نے آؤٹ آف دا وے جا کے جس شاندار طریقے سے اس کی ڈسپوزل اور آکشن کی ہے اس پہ ایف ٹی او صاحب نے یہ ہدایت دی ہے کہ ان آفیسرز کے لیے اسپیشل اپریسیشن ہم یہاں سے چیئرمین ایف پی آر کو بھجوائیں گے اس ریکمنڈیشن کے ساتھ کہ انہوں نے یہ جو ہے اس کی آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس ہے تو ایف بی آر پھر اس کو آگے کنوے کرے ان آفیسرز. سر دس از جسٹ اگین امیزنگ انیشیٹو کہ جو لوگ فیلڈ فارمیشن میں اچھا کام کر رہے ہیں ان کی اپریسیشن جو ہے وہ بھی ایف ٹی او کی طرف سے ہوگا. مجھے ذرا میں پیچھے جانا چاہوں گا, وجہ کیا بنی جو جہاں پہ ہم یہ کہتے ہیں کہ سسٹم میں خرابی ہوتی ہے کہ اتنا بڑا نمبر لاٹس کا اور جگہ آپ نے کہی کہ پورٹس پہ رکی ہوئی تھی, پیسہ رکا ہوا تھا, لوگوں کو بھی نقصان ہوا ہوگا. واٹ واز ایکچوئل ریزن جس کی وجہ سے یہ اس وقت اپنے اون پہ وہ ڈسپوزل نہیں کیری کر سکے؟ دیکھیں اس میں مختلف ریزنز ہو سکتے ہیں, کلیکٹریٹس خود زیادہ بہتر طریقے سے بتا سکیں گے کہ اس میں کیا واٹ واز دی انرشیا انوالوڈ. لیکن اپیرنٹلی لگتا یہ ہے کہ چونکہ ورک لوڈ بہت زیادہ ہوتا ہے ہر کلیکٹریٹ کے اوپر, امپورٹس کا کام ہے, ایکسپورٹ کا کام ہے, اینٹی اسمگلنگ کا کام ہے, تو یہ اسپیکٹ جو ہے یہ اس وقت اتنا برننگ پوائنٹ نہیں ہوتا. ایف ٹی او صاحب نے اپنا انتہائی ایک احسن طریقے سے ان کو اس کی امپورٹنس کا احساس دلایا اور اس کو مہمیز کیا, اس کو جو ہے وہ اس کو ان کے ذہن میں یہ بٹھایا ایف بی آر کے کہ دیکھیں آپ کو اتنا ریونیو اس میں انوالوڈ ہے اور اگر آپ یہ کلیئر کریں گے جو کہ ثابت ہو گیا اور ابھی 4 بلین تو آ گیا ہے, ابھی ہم 10 کلیکٹریٹس کے اور فگرز آنے ہیں تو یہ تو میرا خیال ہے 5-6 ارب سے بھی اوپر چلا جائے گا. تو اس میں یہ وجہ بنی ہے کہ میرا خیال ہے کہ وہ اتنا زیادہ فوکس میں نہیں تھا جتنا ایف ٹی او صاحب کی آرڈرز کے بعد جو ہے وہ ایف ٹی او نے اس کو امپلیمنٹ کیا. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب. بعض کا نگلیکٹ اور اٹینشن نہ دینے کی وجہ سے بھی بے شمار کام ہونے سے رہ جاتے ہیں اور ایف ٹی او نے جب ان چیزوں کو آئیڈینٹیفائی کیا اور ہائی لائٹ ہوئے پھر فیلڈ فارمیشن نے زبردست کام کیا اور ہمیں فخر ہے کہ آج ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ٹوگیدر it was an initiative taken by FTO and then delivered by the field formation of the custom authorities. We are able to generate this much revenue for the government of Pakistan اور یہی ہمارا کام ہے, انشاءاللہ ہم کرتے رہیں گے. Thank you very much.